यूक्रेन के ड्रोन हमले का बदला लेना शुरू कर दिया। दफा ख्वाजा आसिफ ने शिमला मुआहिदा खत्म करने का ऐलान कर दिया है। अस्सलाम वालेकुम, ZTV पे आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट प्रोफेसर खोजे। सनसनीखेज खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, पाकिस्तान का सब्र जवाब दे गया। सिंताज माहिदे की मंसूखी का जवाब दे दिया गया। पाकिस्तान ने शिमला माहिदा खत्म कर दिया है। शिमला माहिदे की मुअत्तलिया खत्म का ऐलान दरअसल कश्मीर की आज़ादी का ऐलान है। अब मकबूजा कश्मीर की तरफ पेश कदमी करना पाक फौज के लिए आसान होगा। इस रास्ते में कोई रुकावट हायल नहीं होगी। जब शिमला माहिदा टूट गया तो फिर लाइन ऑफ कंट्रोल भी एक बार फिर से पुरानी पोजीशन यानी सीज फायर लाइन की पोजीशन पर चली गई है। शिमला माहिदे के बाद हमेशा भारत ये ड्रामा करता था कि वो मकबूजा कश्मीर के मसले को दो तरफा मामला करार देकर आलमी सालसी और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों से पीछे हट जाया करता था। लेकिन नरेंद्र मोदी ने खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली है। इस्लामाबाद से लेकर न्यूयॉर्क तक एक बार फिर कश्मीर आलमी मंजरनामे पर आ चुका है। भारत के हालिया इक़दामात ने खुद नई दिल्ली के मौक़िफ़ को मुतनाज़ बना दिया है। शिमला माहिदे की मंसूखी कैसे कश्मीर की आज़ादी की राह मार करेगी, किस पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। पहले कुछ मज़ीद डेवलपमेंट्स आपके साथ शेयर करते चले कि रूस ने यूक्रेन पर मिसाइलों और ड्रोन्स की बारिश कर दी है। दारुल हुकूमत कैफ समेत कई अहम तंजीबात को निशाना बनाया गया। नेटो की खामोशी पर सवालात उठने लगे हैं। जबकि यूरोपीय यूनियन में एक बार फिर रूस से तिजारती ताल्लुकात खत्म करने की गूंज सुनाई दे रही है। लेकिन सवाल वही है कि क्या यूरोप और नेटो अमलन यूक्रेन की मदद करेंगे? तो इसका जवाब फिलहाल नफी में है, क्योंकि अमेरिका और चीन के दरमियान न सिर्फ तनाव खत्म हो चुका है बल्कि सदर डोनाल्ड ट्रंप और चीनी सदर शी जिनपिंग के दरमियान 1.5 घंटे तवील टेलीफोनिक गुफ्तगू की गई, जिसमें तमाम गिले शिकवे दूर कर लिए गए हैं। दोनों ने एक दूसरे को अपने मुल्क आने की दावत दी और अब उम्मीद है कि मुलाकात के बाद जैसे ही शी जिनपिंग और ट्रंप एक दूसरे को जब भी डालेंगे बाकी के मामलात भी हल कर लिए जाएंगे। अमेरिका ने इस वक्त ताकतवर तरीन और अमीर तरीन अफराद के दरमियान लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई है। सियासत और टेक्नोलॉजी के दरमियान तसादुम बढ़ गया है। सदर डोनाल्ड ट्रंप और टेस्ला एक्स के मालिक एलन मस्क आमने सामने आ गए। सोशल मीडिया पर एक दूसरे पर जाती नौयत के तंज और हमले किए जा रहे हैं। एक और पेश रख से आगाह करें कि हज के मौके पर इस बार सऊदी हुकूमत की जानिब से मक्का मुकरमा और खाना काबा में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। इलाके में मेहमानों की हिफाजत और निगरानी के लिए खाना काबा के ऊपर हेलीकॉप्टर की मुसलसल परवाज़ जारी रही। वहीं मक्का में अमरीकी साफ्ता पेट्रियाट मिसाइल भी नष्ट किए गए। इस बार सऊदी हुकूमत ने क्यों इतने सख्त इंतजाम किए? क्या वाकई इसराइल की जानिब से कोई थ्रेट अलर्ट था? इस सब पर इस वीडियो में तफसीली बात करेंगे। नाज़रीन, रूस ने एक बार फिर यूक्रेनी दारुल हुकूमत कैफ पर मिसाइलों और ड्रोन्स की बारिश कर दी। कैफ की शहरी फौजी इंतजामिया के सरबरा तिमोर काचिनको ने टेलीग्राम मैसेजिंग ऐप पर एक पोस्ट में कहा कि दुश्मन के ड्रोन्स का मलबा मिला है और हमले में अब तक के इब्तदाई तौर पर 10 हलाकतों की इत्तला है। यूक्रेन की जानिब से रूस पर किए जाने वाले हमलों के जवाब में रूस ने यह हमला किया है। यूक्रेन के हमले में रूस के तकरीबन 40 तैयारे तबाह हुए थे और अरबों डॉलर का नुकसान हुआ था। यूक्रेन ने इस ऑपरेशन को स्पाइडर वेब का नाम दिया था। दिफाई तजियाकार और जंगी माहिरीन का मानना है कि रूस को इस हमले में अमेरिका की खामोशी हिमायत हासिल है। एक और डेवलपमेंट शेयर करें कि अमेरिका और चीन के दरमियान दूरियां दूर हो गई हैं। ट्रंप और शी जिनपिंग के दरमियान 1.5 घंटे तक टेलीफोनिक गुफ्तगू की गई, जिसमें ट्रंप ने कहा वो चीन के दौरे का मंसूबा बना रहे हैं। उन्होंने चीनी सदस्य शी जिनपिंग को भी दौरा अमेरिका की दावत दी है। हालांकि दोनों मुमालिक ने अभी तक सरकारी तौर पर किसी दौरे की तस्दीक नहीं की है। चीनी मीडिया के मुताबिक व्हाइट हाउस की दरखास्त पर दोनों रहनुमाओं के दरमियान फोन पर बातचीत हुई। ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर लिखा कि दोनों के दरमियान बातचीत 1.5 घंटे तक जारी रही और इस दौरान ज्यादातर बातचीत तिजारत पर हुई। उन्होंने ये भी लिखा कि नतीजा दोनों मुमालिक के लिए मुस्बत रहा। ताहम चीन की जानिब से जारी बयान में सिर्फ ट्रंप को दिए गए दावतनामे का जिक्र किया गया। व्हाइट हाउस की दावत का कोई जिक्र नहीं है। चीनी सदर ने ट्रंप से मुतालबा किया कि वो बीजिंग पर आयद किया गया टैरिफ वापस लें। नाजरीन, अब बात करते हैं कि अमीर तरीन शख्स एलन मस्क और इख्तियारात के लिहाज से दुनिया के ताकतवर तरीन शख्स के दरमियान लफ्जी गोलाबारी की, जिसने पूरी दुनिया की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल कर ली है। ट्रंप की किचन कैबिनेट बददिली के साथ छोड़ने के बाद ये पहला मौका है कि एलन मस्क ने डोनाल्ड ट्रंप पर संगीन तरीन इल्जाम लगाया। बगैर सबूत पेश किए एलन मस्क ने इल्जाम लगाया कि सदर ट्रंप, जिनका नाम जिनसी स्कैंडल्स में बदनाम जेफरी एपिस्टेन की फाइल में मौजूद है, ये जेफरी एपिस्टेन वही हैं जो कमसिन बच्चों के साथ जिनसी जाति के कई वाकयात में मुलविस करार पा चुके हैं।
جیفری امریکہ سمیت مختلف ممالک کے امترین شخصیات کا دوست تھا. تھوڑے عرصہ تک اس کا برطانیہ کے شہزادہ اینڈریو سے تعلق بھی شیسو ہیوم کی زینت بنا رہا. وہ امیر و طاقتور شخصیات کو اپنے گھر پارٹیوں میں مدعو کرتا تھا. یہاں جنسی تعلق کے لیے کمسنوں سمیت شہرت اور دولت کی پجاری لڑکیاں جمع کی جاتی تھی. ایلن مسک کا الزام ہے کہ ایپسٹن کی فائل میں ٹرمپ کا نام ہونے کی وجہ سے یہ دستاویز سامنے نہیں لائی جا رہی. ایلن مسک کا کہنا ہے کہ لکھ کر رکھ لیں، حقیقت سامنے آ کر رکھے گی. انہوں نے مطالبہ کیا کہ صدر کا مواخذہ کر کے جے ڈی وینس کو امریکی صدر بنایا جانا چاہیے. ایلن مسک نے صدر ٹرمپ کو یہ کہہ کر بھی اشتعال دلایا کہ اگر دنیا کا امیر ترین شخص مدد نہ کرتا تو ٹرمپ سن 2024 کا الیکشن ہار جاتے. ڈیموکریٹس ایوان میں اکثریت حاصل کر لیتے اور سینٹ میں ریپبلکنز کو صرف ایک ووٹ سے برتری ملتی. ایلن مسک نے کہا کہ ٹرمپ نے ناشکری کی انتہا کر دی. ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ ایلن مسک کی ناراضگی کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ ٹیسلا کے سربراہ جس شخص کو ناسا کا سربراہ دیکھنا چاہتے تھے وہ ڈیموکریٹ تھا اور انہوں نے اسی لیے گرڈ آئس کریم کی نامزدگی مسترد کر دی تھی. اس لیے ایلن مسک پاگل ہو گئے. جواب میں ایلن مسک نے ڈریگن اسپیس کرافٹ کو فوری معطل کرنے کی دھمکی دے دی. ڈریگن ہی کی بدولت ناسا کے خلاباز عالمی خلائی اسٹیشن جاتے ہیں اور پہلے سے موجود خلابازوں کو سپلائی مہیا کی جاتی ہے. ایلن مسک اور ڈونلڈ ٹرمپ کے تعلقات مئی کے آخری ہفتے تک اچھے خاصے تھے. اخراجات میں کٹوتیوں سے متعلق ایلن مسک کی تجاویز پر عمل نہ ہونے سے پیدا ہوئے. عہدہ سنبھالنے کے بعد صدر ٹرمپ نے ایلن مسک کو جس حکومتی استعداد کا بڑھانے سے متعلق نئی محکمہ ڈوڈ کا سنبھلا بنایا تھا اس نے ٹیکس اور اخراجات بل کی مخالفت کی تھی. مسک نے عوام سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ اراکین کانگریس پر زور دیں کہ بل مسترد کر دیا جائے. صدر ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ایلن مسک مجوزہ قانون سے پوری طرح واقف تھے مگر اعتراض اسی وقت شروع کیا جب انتظامیہ کو خیر بات کہہ دیا. ٹرمپ نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ انہوں نے ایلن مسک کو حکم دیا تھا کہ وہ عہدہ چھوڑ دے جس کے جواب میں ایلن مسک نے کہا ہے کہ وہ وقت آ گیا کہ بہت بڑا بم گرا دیا جائے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ان دو ہاتھیوں کی لڑائی کا کیا نتیجہ نکلتا ہے اور یہ کس گربت بیٹھتا ہے. ناظرین اب ذکر کرتے ہیں پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف کا. انہوں نے ٹوک لفظوں میں کہا کہ شملہ معاہدے کی اب کوئی حیثیت نہیں رہی. کنٹرول لائن اب سیز فائر لائن ہو چکی ہے. یو نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ شملہ معاہدہ دو ممالک کے درمیان ہے. اس میں وار بینک یا کوئی تیسرا فریق نہیں. شملہ معاہدہ نہ ہونے سے کنٹرول لائن سیز فائر لائن ہو گئی ہے. شملہ معاہدے کا بنیادی مقصد مسئلہ کشمیر کو دو طرفہ مذاکرات تک محدود رکھنا اور جنگ کے بعد خطے میں استحکام لانا تھا. لیکن وقت کے ساتھ بھارت نے اس معاہدے کو ایک ڈال کے طور پر استعمال کیا تاکہ مسئلہ کشمیر کو عالمی سطح پر رکنے سے روکا جا سکے جبکہ خود تمام شکوں کی خلاف ورزی کرتا رہا. خصوصاً 5 اگست 2019 کے اقدامات کے ذریعے جب بھارت نے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر دی اب جبکہ پاکستان کی اعلیٰ عسکری قیادت واضح کر چکی ہے کہ شملہ معاہدے کی کوئی قانونی حیثیت یا اخلاقی وزن باقی نہیں رہا تو سوال یہ ہے کہ پاکستان اگر باضابطہ طور پر اس معاہدے کو منسوخ یا غیر مؤثر قرار دیتا ہے تو اس کے سیاسی و سفارتی نتائج کیا ہوں گے؟ سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ مسئلہ کشمیر بین الاقوامی حیثیت کے طور پر بحال ہو جائے گا. اس سے اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل کرانے اور وادی میں استصواب رائے اور کشمیریوں کو حق خود ارادیت ملنے کی راہ ہموار ہو جائے گی. عالمی فورمز پر شملہ معاہدے کا پردہ چاک ہونے کے بعد بھارت کو شدید سفارتی دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے کیونکہ وہ دنیا کو اب یہ نہیں کہہ سکے گا کہ یہ صرف ہمارے اور پاکستان کے درمیان مسئلہ ہے. پاکستان کی جانب سے شملہ معاہدے سے علیحدگی بہادرانہ اور دانشمندانہ اقدام ہے جو نہ صرف مسئلہ کشمیر کو عالمی توجہ کا مرکز بنا سکتا ہے بلکہ بھارت کو مجبور کرے گا کہ وہ بین الاقوامی اصولوں کے تحت مسئلہ کشمیر پر بات کرے. یہ اقدام کشمیر کی آزادی کی راہ میں ایک نئے سفارتی محاذ کا دروازہ کھول سکتا ہے بشرطے کہ پاکستان اس موقع کو پوری تیاری اتحاد اور حکمت عملی کے ساتھ بروئے کار لائے. اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.